रावलपिंडी के बेनजीर अस्पताल में ऑक्सीजन की कमी, शीरख्वार बच्ची दम तोड़ गई। चिल्ड्रन वार्ड के डॉक्टर ने वालदैन से कहा, एक बच्चे की ऑक्सीजन उतारकर दूसरे को नहीं लगा सकता। अलीजा ने तड़प तड़प कर जान दे दी। 10 माह की अलीजा को गुज़िश्ता रोज तशवीशनाक हालत में वाह कैंट से लाया गया था। वालदैन का कहना है, ऑक्सीजन मिल जाती तो बच्ची बच जाती। डॉक्टर ने कहा, ऊपर शिकायत करें, हमसे न लड़ें। अस्पताल के एमएस ताहिर रिजवी का ऑक्सीजन की कमी मानने से इनकार। कहा, ऑक्सीजन का कोई मसला नहीं, मरीजों का रश ज्यादा है। वालदैन को ऑक्सीजन ना होने का बताने वाले डॉक्टर के खिलाफ ही इंक्वायरी कमेटी बना दी गई। 24 घंटे में रिपोर्ट तलब। रावलपिंडी के अस्पताल में बच्चे की मौत, वजीर आला पंजाब का ऑक्सीजन की किल्लत का नोटिस। कहा, गफलत बरतने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन लेंगे। मेरा यकीन है कोई डॉक्टर किसी की जान नहीं ले सकता, लेकिन तहकीकात कर रहे हैं। मोहसिन नकवी का लाहौर के बियो अस्पताल का दौरा, तामीरी काम का मुआयना किया। कहा, चिल्ड्रन इमरजेंसी के फ्लोर्स की अपग्रेडेशन का काम 3 शिफ्टों में किया जाए। इमरजेंसी ब्लॉक को रवा माह मुकम्मल करने की हिदायत कर दी। इसराइल के गजा की आबादी और अस्पतालों पर हमले जारी। काबिज फौज ने खान यूनुस और नसीरात कैंप को निशाना बनाया। 50 से जायद फलस्तीनी शहीद। कमाल उद्वान अस्पताल के तरफ इसराइली फौज की फायरिंग और शेलिंग। हजारों बेघर फलस्तीनी अस्पताल में पनाह लेने पर मजबूर है। शेख रुदान में मुतादिद इमारतों को निशाना बनाया। जुडिशल कॉम्प्लेक्स भी तबाह कर दिया। जबालिया में हमले से 15 फलस्तीनी शहीद हुए। इसराइली फोर्सेज ने जमीनी जंग का दायरा जुनूबी गजा तक बढ़ा दिया। मकबूजा बैतुल मुकद्दस में इसराइली फोर्सेज की पुरतशद्दुद कार्रवाई में मारूफ समाजी रहनुमा फातिमा सलीम शहीद हो गईं। 5 रोज के दौरान 800 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं। इसराइल का हमास के 400 ठिकानों को निशाना बनाने का दावा। सूरत हाल नाकाबिले बयान है, ऐसे मनाजिर देखे जो बयान नहीं कर सकती। रेड क्रॉस की सबरा का यूरोपीय अस्पताल के दौरे के बाद बयान। कहा, सबसे ज्यादा दुख यतीम बच्चों का है। गजा के लोगों की तकलीफ सिर्फ हम दूर नहीं कर सकते, मसले का सियासी हल तलाश करना होगा। सिर्फ मुजम्मतें, मुतालबात और तारीफें। दोहा में खलीज ताउन कौंसिल का गजा पर खुसूसी इजलास भी बेनतीजा खत्म। ताकतवर तरीन इस्लामी मुल्क इसराइल के खिलाफ कोई लाहेअमल ना दे सके। एलामिये में इसराइल की जारियत पर गहरी तशवीश और अदम इत्मीनान का इजहार। इसराइली अफवाज की अंधाधुंध बमबारी में इजाफे, फलस्तीनियों की जबरी बेघरी और तबाही की मजम्मत की गई। जीसीसी मुल्कों के कायदीन ने कतर, मिस्र और अमरीका की मुश्तरका सालसी की कोशिशों को सराहा। एलामिये में यकीन दिलाया गया है कि जीसीसी मुमालिक गजा के मसाइब को दूर करने के लिए मुसलसल हिमायत जारी रखेंगे। दुबई में जारी COP28 में गजा में इसराइल मजालिम के खिलाफ एहतजाज। समाजी रहनुमाओं ने फलस्तीनी परचम उठाकर गजा में शहीद बच्चों के नाम पुकारे और बैनुल अक़वामी बरादरी से जंग रोकने का मुतालबा किया। एहतजाज में शरीक लड़की बच्चों पर इसराइली बमबारी के वाक़यात सुनाते हुए रो पड़ी। तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन चैलेंज। बानी रुकन अकबर एस बाबर समेत मुतादिद कारकुनान ने इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्तें जमा करा दी। पार्टी इंतखाबात का लदम करार देने और दोबारा इलेक्शन कराने की इस्तदा। दरख्वास्त में कहा गया, PTI इलेक्शन महज दिखावा, फरेब और धोखा थे। फ्रॉड इंतखाबी अमल ने PTI अरकान को वोट देने और इंतखाब में हिस्सा लेने से महरूम कर दिया। इलेक्शन कमीशन शफाफ इंतखाबात कराने तक तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान इस्तेमाल करने की इजाजत न दे। अकबर एस बाबर बोले, लेवल प्लेइंग फील्ड मांगने वाले पार्टी इलेक्शन में भी लेवल प्लेइंग फील्ड दें। शादी में कबूल है सुना, इलेक्शन में ऐसा पहली बार देखा। माहिर कानून हामिद खान कहते हैं, PTI के इंट्रा पार्टी इलेक्शन मशकूक नहीं, ये इंतखाबात ऐसे ही हैं जैसे दूसरी जमातों के हुए। इलेक्शन कमीशन किराए की दरखास्त गुजारों की हौसला शिकनी करे। 2011 में PTI से निकाले जाने वालों की दरखास्त उलझाने की घिनौनी साजिश है। तर्जुमान PTI कहते हैं, तहफ्फुजात के बावजूद तहरीक इंसाफ कानून के मुताबिक इंट्रा पार्टी इलेक्शन की दस्तावेज जमा करा चुकी है। बल्ले का निशान मजीद इल्तमा में रखने के बजाय PTI को दिया जाए। तहरीक इंसाफ को सियासी अमल से बाहर करने की कोशिशों से कौम वाकिफ है। तमाम सियासी जमातों की इंतखाबी अमल में यकसा शिरकत नागुज़ीर है।
الیکشن کمیشن کے لیے غیر جانبدار دستور کا استحکام اور شفاف انتخابات کرانا لازم ہے۔ تحریک انصاف یا اس کی قیادت کے بغیر شفاف انتخابات ممکن ہے نہ عوام قبول کریں گے۔ الیکشن کے لیے تیار ہیں لیکن انتخابات کا ماحول چاہیے۔ مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے 2 صوبے بدامنی کی لپیٹ میں ہیں، رات میں مسلح افراد آ جاتے ہیں اور دن میں پولیس آتی ہے، کیا اس بدامنی کی صورتحال میں انتخابی مہم چلا سکتے ہیں؟ مولانا نے نون لیگ سے انتخابی اتحاد کا بھی اعلان کر دیا، کہا اتحاد انتخابات اور اس کے بعد بھی برقرار رکھیں گے۔ انٹرا پارٹی الیکشن سے پتہ چل گیا پی ٹی آئی پارٹی نہیں ہے، پی ٹی آئی ایک غبارہ تھا جس میں ہوا ڈالی گئی تھی جو اب نکل چکی۔ الیکشن رکے تو نون لیگ پی پی اور جے یو آئی پھر رکوائے گی۔ سابق وزیر محمد علی درانی کا آف دی ریکارڈ میں انٹرویو، کہا تینوں پارٹیوں کو مطلوبہ نتائج کا یقین نہ ہوا تو الیکشن یقیناً رکوائیں گے، تنہا بھاگ کر بھی ان کی بے عزتی زیادہ ہو رہی ہے تو بھی الیکشن رکوائیں گے۔ الیکشن نہیں ہوتے تو کوئی تیسری قوت نہیں ہوگی، کہانی کوئی بھی بنا لیں، نون لیگ پی پی جے یو آئی کنگز پارٹیاں اور ذمہ دار ہیں۔ چارٹر آف ڈیموکریسی کے بجائے چارٹر آف پاکستان پر دستخط ہونے چاہیے۔ یہ وہ حکومتیں ہیں جنہوں نے آج تک ملک میں بلدیاتی انتخابات نہیں کرائے۔ انتخابات کو متنازع بنایا گیا تو جو حکومت بنے گی وہ ڈیلیور نہیں کر سکے گی۔ عوام کے ووٹوں سے وجود میں آئی حکومت ہی مسائل سے نکال سکتی ہے۔ رہنما پیپلز پارٹی راجہ پرویز اشرف کہتے ہیں الیکشن عمل کمزور کریں گے تو مسائل سے کیسے نکلیں گے؟ الیکشن کمیشن کا کام نیوٹرل ہو کر تمام جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ دینا ہے۔ تمام ادارے ملکی ادارے ہیں، کسی جماعت کے نہیں۔ تمام جماعتیں الیکشن کو متنازع بنانے سے گریز کریں۔ پاکستان ویمن کرکٹ ٹیم نے نیوزی لینڈ کو T20 سیریز میں شکست دے کر تاریخ رقم کر دی۔ دوسرے T20 میں قومی ویمن ٹیم 10 رنز سے کامیاب، سیریز میں 2-0 کی فیصلہ کن برتری۔ گرین شرٹس نیوزی لینڈ کو نیوزی لینڈ میں ہرانے والی پہلی ایشین ٹیم بن گئے۔ برسوں سے یہی خواہش تھی بڑی ٹیموں کو ہرائیں۔ قومی ٹیم کی کپتان ندا ڈان نیوزی لینڈ کے خلاف تاریخی فتح پر خوش، کہتی ہے کلین سویپ پر نظریں ہیں، اب ہم آگے ہی جائیں گے۔ بسما معروف بولی نیوزی لینڈ میں سیریز جیتنا پاکستان کی بہت بڑی کامیابی ہے۔ آسٹریلیا میں موجود قومی کرکٹرز نے تالیاں بجا کر ویمنز ٹیم کو شاباش دی۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ، شہباز شریف اور مریم نواز کی قومی ویمنز ٹیم کو مبارکباد۔ آسٹریلیا کے خلاف مشکل امتحان کی تیاری، کپتان شان مسعود کہتے ہیں ایسی کرکٹ کھیلنے آئے ہیں جو دونوں ممالک کے کرکٹ فینس کو پرجوش کرے، ہمیں رنز بنانے کی رفتار تیز کرنی ہوگی۔ پاکستان اور PM 11 کے درمیان 4 روزہ میچ کی ٹرافی کی رونمائی، 4 روزہ میچ کل سے شروع ہوگا۔ کینبرا میں آسٹریلوی وزیر اعظم کی پاکستان کرکٹ ٹیم کے اعزاز میں تقریب، اینتھونی البانیز نے کہا پاکستان کی ٹیم بہترین ہے، ٹیسٹ سیریز میں اچھا مقابلہ ہوگا۔ ایکشن سے بھرپور ابوظہبی T10 لیگ کے مقابلے جاری۔ پہلے میچ میں سینٹ آرمی نے بنگلہ ٹائگرز کو 6 وکٹوں سے شکست دے دی۔ دوسرے ٹاکرے میں دکن گلیڈیٹرز نے ناردرن وارئرز کو 8 وکٹوں سے آؤٹ کلاس کیا۔ تیسرے میچ میں ٹیم ابوظہبی اور نیو یارک اسٹرائکرز آمنے سامنے۔ لیگ کے تمام میچ اے سپورٹس پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں۔